फेक न्यूज़ फैलाने वाले ज़रा होशियार हो जाइए। पिका एक्ट के तहत फेक न्यूज़ पर अब 3 साल की सज़ा और जुर्माना 20 लाख रुपए तक हो सकता है। तरमीमी बिल के मुताबिक नई शिक्ल A1 के तहत सोशल मीडिया पर जो भी आप लोग देखते हैं इस वक्त फेक न्यूज़ फैलाई जा रही है, उसके खिलाफ जो है ना अब ज़बरदस्त किस्म का एक्शन हो सकता है। लेकिन इस पे तमाम तर सहाफ़ती बॉडीज़ वो एहतजाज कर रही हैं। अपोजिशन ने कल वॉकआउट कर दिया है और हुकूमत के अपने इत्तेहादी JVI-FA ने भी इसके ख़िलाफ़ जो है वो इसको अपोज़ किया है इस बिल को। दूसरी जानिब अता तारड़ का ये कहना है कि भाई किसी की जान पे बन आए इस तरह की ख़बरें, किसी की इज़्ज़त उछाली जाए इस तरह की ख़बरें, तो अगर ऐसा होगा तो फिर सज़ा तो होगी। लेकिन दूसरी जानिब जो जर्नलिस्टिक्स बॉडी हैं सारी PFUJ से लेकर कराची प्रेस क्लब तक, वो सब ये कह रहे हैं कि हम इसमें स्टेक होल्डर हैं और हमें इसमें हमसे मुशावरत नहीं की गई और हो सकता है कि हमारे खिलाफ इसको एज अ टूल इस्तेमाल किया जाए। हुकूमत कुछ और कह रही है। इसी पे हम बात कर लेते हैं। हमारे साथ मौजूद है डायरेक्टर डिजिटल राइट्स एडवोकेसी फ्रॉम फोरम बोलो भी से उसामा खिलजी। उसामा, अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया आपका। एंड आई वाज जस्ट गोइंग थ्रू जो आपने भी कल बात की है कि एक ये ख़राब कानून था और इस कानून को मज़ीद ख़राब कर दिया गया है। व्हाट लेड यू टू गिव दिस स्टेटमेंट, हमें थोड़ा ये तो बताइए। जी बिल्कुल, जैसे आपने बताया कि फेक न्यूज़ का इन्होंने क्रिमिनलाइज कर दिया, तो इसमें कुछ मसाइल हैं। सबसे पहले मसला तो ये आता है कि आप किस तरह डिटरमिन करेंगे कि क्या सच है क्या झूठ है। माजी में हमने ये देखा है कि जो सहाफ़ी ज़्यादा क्रिटिकल रिपोर्टिंग करते हैं और ज़्यादा तनकीद करते हैं या ऐसे मौजू पे रिपोर्टिंग करते हैं जो रियासत नहीं चाहती कि सहाफ़ी करें, तो फिर उन पे इल्ज़ाम लगाया जाता है कि फेक न्यूज़ फैलाते हैं और उन पे फिर एक्शन लिया जाता है। और फिर हमने ये भी देखा है कि पीका कानून का जो है गलत इस्तेमाल बहुत ज़्यादा हुआ है और इसकी अकाउंटेबिलिटी जो पार्लियामान का जॉब है, जो FIA ने हर 6 महीने रिपोर्ट दर्ज करनी होती है पार्लियामेंट में, वो नहीं हो रही। तो एसेंशली हम देख रहे हैं कि खुला हाथ दिया जा रहा है FIA को, जो कि हुकूमत के हाथ में एक टूल बन चुका है लोगों को खामोश करने के लिए, और ये कानून उसको बदतर करता है। और इसके अलावा जिस तरह सहाफ़ती बॉडीज़ ने भी बात की है, इस पे कोई मुशावरत नहीं हुई, स्टेक होल्डर्स को नहीं कॉन्फिडेंस में लिया गया, और जो मसाइल पीका में पिछले 9-10 साल से हैं, बजाय ये कि उन मसाइल को हल किया जाए, इस कानून के तहत और मसाइल बनाए जा रहे हैं। 4 नई बॉडीज बनाई जा रही हैं। अच्छा। तो उसमें फिर हम देखेंगे कि और मसाइल खड़े होंगे, क्योंकि ना तो इनकी कैपेसिटी बिल्डिंग काफ़ी हुई है अभी तक FIA की, अभी आप नई एजेंसी बना देंगे इन्वेस्टिगेशन की। और इसके अलावा फिर आपने अथॉरिटी को ये इख्तियार भी दे दिया है कि वो कोई भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म को बंद कर दे, ब्लॉक कर दे, अगर वो हुकूमत की सेंसरशिप की हिदायत को ना माने। तो मेरे ख्याल से ओवरऑल इसमें हमारे इजहार आज़ादी का जो हक है, तो उसमें जो है काफ़ी इस पे मसला आएगा। वैसे हुकूमत का ये कहना है कि सहाफ़ियों को कुछ नहीं कहा जाएगा, सोशल मीडिया पर इज़्ज़त उछालने और झूठी ख़बरें फैलाने वालों के ख़िलाफ़ कार्रवाई की जाएगी। तो फिर इसको किस तरह से देखते हैं आप? मुझे अभी जी, पिछले साल में ही देख लें, इतने ज़्यादा सहाफ़ियों पे केस हुए, उनको उठाया गया। इलेक्शन से पहले ही कोई तकरीबन 10 से 15 सहाफ़ियों को FIA की तरफ से नोटिस गए। तो ये फिर इंटिमिडेशन भी होती है और फिर मिसाल बनाया जाता है सहाफ़ियों को। हमने देखा कैसे मतीउल्लाह जान साहब जो है गायब हो गए थे, उनको उठाया गया, फिर वो जो है पुलिस स्टेशन में नज़र आए, उन पे फिर केस हुआ, फिर कुछ दिनों बाद उनकी फिर बेल हो गई। तो इसका मैसेज यही होता है कि आप सहाफ़ियों को डराएं ताकि वो ऐसी रिपोर्टिंग ना करें जो फिर रियासत को पसंद ना आए। अब लेकिन उसामा, अगेन स्टिकिंग टू द बयान जो कि अता तारड़ साहब ने दिया है, और उन्होंने उस पर बहुत फोर्सफुली ये कहा है कि जी जर्नलिस्ट को कुछ नहीं होगा, सोशल मीडिया पे जो कुछ होता चला रहा है। एंड लेट्स एक्सेप्ट वन फैक्ट उसामा, के होता है ये सोशल मीडिया पे। आप को आजकल कोई भी उठ के पॉडकास्टर बन जाता है, कोई भी उठ के यूट्यूबर बन जाता है, एंड देन वो जिस तरह के थंबनेल्स यूज़ करता है लोगों को एग्रेवेट करने के लिए, जस्ट फॉर द व्यूज़, खबरें गलत फैलाने के लिए। आई वाज जस्ट वाचिंग वन ऑफ द बिग जर्नलिस्ट डूइंग दिस जस्ट यस्टरडे कि जी फला बंदा आज़ाद होने जा रहा है और अगले 24 घंटे में आज़ादी। आप अंदर जाके देखें तो पता नहीं क्या बात हो रही होती है। सो द क्लिक बेट्स,
جھوٹ باتیں کرنا، اور اس سے بھی بڑھ کے اب اس میں تو اور بھی چیزیں آ گئی ہیں کہ کسی کو ہراس کرنا، کسی کے خلاف اب جب کوئی خدا نہ خواستہ ریلیجس سینٹیمنٹ کسی کے ابھارنا، تو اس کو بھی دیکھنا بہت ضروری نا. سو what can be a balancing act? What can be a balancing act between these two things? نہیں بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں کہ ہیٹ سپیچ کا بہت مسئلہ ہے، ڈس انفارمیشن کا بھی مسئلہ ہے. وہ اخباروں میں بھی ہم اس طرح کی ہیڈ لائنز دیکھتے آ رہے ہیں سینکڑوں سالوں سے. اس کے علاوہ ٹی وی پہ بھی ایسی ہیڈ لائنز آتی رہتی ہیں. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ آپ اس کو جیل میں کسی کو نہیں ڈال سکتے جسٹ بیکاز وہ کوئی بات کر رہے ہیں. آپ جو ہے ڈیفیمیشن کو سول لا کے طور پہ استعمال کریں جو آلریڈی پاکستان میں موجود ہے، لیکن اس کو کرمنلائز کرنا جو ہے ایک بہت ایکسٹریم اور ڈسپروپورشنیٹ سٹیپ ہے. خاص کر اگر آپ پاکستان کی بین الاقوامی انٹرنیشنل لا کی جو کمٹمنٹس دیکھیں، اس میں جو ICCPR ہے آرٹیکل 19، اس میں آپ کا ہر جو پنشمنٹ ہے وہ پروپورشنیٹ ہونا چاہیے. تو کسی کو 3 سال کے لیے جیل میں ڈال دینا کیونکہ انہوں نے ایسی بات کی جو آپ کو فیک لگ رہی ہے، یہ ایک ایکسٹریم میجر ہے اور ڈسپروپورشنیٹ ہے، اور اس میں ہمارے لیے کانسیکوینسز ہو سکتے ہیں. یورپین یونین نے پاکستان کو GSP+ سٹیٹس دیا ہے جس کے تحت ہمیں ٹیرفز میں اور جو ٹریڈ ہے اس میں کنسیشنز ملتی ہیں، لیکن وہ ہیومن رائٹس پرفارمنس سے لنکڈ ہے. اگر ایسے قوانین آتے جائیں گے اور جس میں سوشل میڈیا پلیٹ فارمز کو بھی دبایا جا رہا ہے کہ آپ زیادہ سینسرشپ کریں، تو پھر مسئلہ بن سکتا ہے. ابھی جس طرح آپ نے بات کی کہ ہیٹ سپیچ بھی ہوتی ہے، اس کا کیا حل ہے؟ ہمارے پیکا میں اور قوانین میں آلریڈی ہیٹ سپیچ سے ریلیٹڈ کافی سخت قوانین موجود ہیں، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ان کی امپلیمنٹیشن ہم نہیں دیکھ رہے. جو مذہبی طور پہ بھی ہیٹ سپیچ پھیلائی جاتی ہے اس میں ایکشن بہت کم کیسز میں لیا جاتا ہے، لیکن زیادہ تر ایکشن ان کیسز میں لیا جاتا ہے جو سیاسی نوعیت کے ہوتے ہیں. تو ایک مسئلہ تو یہ ہے کہ قوانین اچھے نہیں ہیں، لیکن جو اچھے قوانین ہیں ان کو بھی استعمال نہیں کیا جاتا، ان کو صرف ابیوز کیا جاتا ہے. تو میرے خیال سے اس کانٹیکسٹ میں اگر ہم دیکھیں تو اس میں جو ہے نیت جو ہے حکومت کی ظاہر ہو جاتی ہے کہ آپ ایک ہی دن میں ایک قانون کو پریزنٹ کرتے ہیں پارلیمان میں، اس میں نہ ڈیبیٹ ہوتی ہے نہ کنسلٹیشن ہوتی ہے، اور اگلے دن آپ اس کو پاس کرتے ہیں. اچھا، ویسے اسامہ اس میں یہ جو پیکا ایکٹ ہے یہ دنیا بھر میں ہوتا ہے کہ جہاں پر بھی فیک نیوز ہو رہی ہوتی ہے اس پہ سزائیں بھی ہوتی ہیں، لیکن پاکستان میں جب یہ ایکٹ ابھی انٹروڈیوس کروایا ہے تو اس میں ایسی کون سی شقیں ہیں جن کی وجہ سے صحافی اور جو صارفین ہیں وہ ناراض ہیں، اور جو ریگولر اتھارٹی بنائی گئی ہے اس میں اور پہلے والی اتھارٹی میں ایسا کیا ڈفرینس تھا؟ جی بالکل، اچھا سوال کیا آپ نے. اس میں دیکھیں دنیا بھر میں اس طرح کے قوانین ان ممالک میں ہیں جو جمہوری ممالک نہیں ہیں. جو جمہوری ممالک ہیں وہاں پہ آپ کی کرمنل ڈیفیمیشن ہوتی نہیں ہے. تقریباً 90 ممالک میں ڈیفیمیشن کو ڈی کرمنلائز کیا گیا ہے، مطلب کہ آپ اگر کچھ بات کرتے ہیں اس پہ آپ کو فائنز ہو سکتے ہیں سول کیس میں، لیکن آپ کو جیل میں نہیں ڈالا جا سکتا. اس طرح کے جو کام ہیں وہ ڈکٹیٹرشپس میں یا مونارکیز جہاں بادشاہت ہوتی ہے یا کمیونسٹ ممالک ان میں ہوتا ہے، لیکن پاکستان ایک جمہوری ملک ہے جہاں پہ آئین ہے جو تحفظات دیتا ہے. لیکن اس کے علاوہ اگر آپ دیکھیں کہ کس طرح سے اس کو ڈیل کیا جائے تو اس میں ایک تو فیک نیوز کا سب سے بڑا ٹول جو حکومت کے ہاتھ میں ہے وہ کاؤنٹر انفارمیشن. تو آپ ان معلومات کو کاؤنٹر کریں اور نیریٹیوز کو کاؤنٹر کریں، اور پھر جب آپ سینسرشپ زیادہ کرتے ہیں، جب آپ انٹرنیٹ کو بند کرتے ہیں، چینلز کو کہتے ہیں کہ کچھ موضوع پہ آپ بات نہ کریں، تو پھر اس سے زیادہ فیک نیوز جو ہے پھیلتی ہے، کیونکہ سچ جو بات ہے اس پہ جو ہے قدغن لگائی جاتی ہے، تو پھر جھوٹی خبریں ہی ان کا عبور ہوتا ہے معاشرے میں. بہت میرے خیال سے زبردست، بڑے کانٹیکسٹ میں اس کو دیکھنا چاہیے. بہت زبردست. آپ نے آخری جو بات کی ہے آئی گیس اس کے بعد کچھ رہ نہیں جاتا. اسامہ، تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم، اس دعا کے ساتھ کہ ہم صحافیوں کو زیادہ گزند نہ پہنچائے. حکومت نے اس چیز کو اشور تو کیا ہے کہ جی صحافیوں کو کچھ نہیں ہوگا، وہ جو فیک پروپیگنڈا کرتے ہیں ان کے خلاف ہوگا. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.